सलाम कौलम में रब्बी रहीम 21 बार पढ़कर फूंक मार दो, फिर जो होगा तमाशा पूरा मोहल्ला देखेगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, आज मैं आपके सामने सूरह यासीन के एक आयत का वजीफ़ा लेकर हाजिर हूँ। कुरान पाक का दिल सूरह यासीन है और ये सूरत यासीन का दिल है। ये वो आयत है जिसके ज़रिए बड़ी से बड़ी मुश्किल हल हो जाती है, बड़ी से बड़ी परेशानी से निजात मिलती है। जितने भी रुके हुए काम हों सब होने लगते हैं सिर्फ इस एक अमल के ज़रिए। घर से जादू, जन्नात, तावीज़ात, बंदिश, इन सब चीज़ों का तोड़ हो जाता है। नाज़रीन करम, 100% गारंटी के साथ कहती हूँ, इसने भी ये अमल कर लिया, इसकी ज़िंदगी के अंदर खुशियाँ लौट आएंगी। इस आयत को पानी पर पढ़ कर फूंक मार दें, फिर जो मौजज़ात होंगे खुद अपनी आंखों से देख लेना है। इसके फ़वाइद, इसकी बरक़ात, इसके मौजज़ात पूरा मोहल्ला देखेगा। जिस मकसद के लिए आप इस वजीफे को करेंगे वो मकसद पूरा हो जाएगा। कुरान करीम के अंदर अल्लाह ताला ने शिफा रखी है। कुरान करीम के अंदर अल्लाह ताला ने मसाइल का हल भी रखा है। वो कुरान पाक वो वाहिद किताब है जिसको पूरे यकीन के साथ, पूरे एतमाद के साथ, पूरे भरोसे के साथ, पूरी तवज्जो के साथ, बड़े लगाव के साथ और पूरे शौक़ और ज़ौक़ के साथ जब पढ़ा जाता है तो अल्लाह की कसम हमारी ज़िंदगी से तमाम मुश्किलात, परेशानियाँ ख़त्म हो जाती हैं और बंदा दौलत से माला माल हो जाता है। अगर किसी भी सूरत को, किसी भी आयत को सच्चे दिल से पढ़े, जिस मुसीबत के लिए पढ़े वो मुसीबत दूर हो जाएगी। ये एक ऐसा अमल है कि इस अमल के ज़रिए से बहुत से लोगों को निजात मिली है। इन लोगों के दुश्मन तबाह बर्बाद हो गए। बहुत से लोगों के रिस्क के अंदर बरकत हुई हैं। बहुत से लोगों की इस वजीफे से हाजात पूरी हुई हैं। वो लोग जिनके पास कुछ भी नहीं था, मांगने वाले थे, आज वो लोग देने वाले बन गए। नाज़रीन, अगर आप इस वजीफे को करेंगे तो इंशाअल्लाह आप भी देने वाले बन जाएंगे। आप भी अल्लाह ताला के रास्ते में लोगों की मदद करने वाले बन जाएंगी। ये एक ऐसा अमल है जिसने इस अमल को ना किया तो हमेशा के लिए वो पछताया, जिसने इस अमल को छोड़ा वो हमेशा के लिए पछताया, और जिसने ये अमल ना किया इसे पछतावे के अलावा और कुछ न मिले। ज़िंदगी में एक बार ये लाजमी करे, ये अमल लाजमी करे। ये वो अमल है जिस अमल के ज़रिए मुश्किलात ख़त्म हो जाती हैं, रास्ते से रुकावटें, बंदिशें ख़त्म हो जाती हैं। आज का जो अमल है, इस अमल को आप जब चाहें, जिस वक़्त चाहें कर सकते हैं। वक़्त की कोई कैद नहीं है। जिस वक़्त आपका जी चाहे इस वक्त आप इस अमल को कर सकते हैं। जगह की कोई कैद नहीं है। जिस जगह आपका जी चाहे इस जगह आप इस अमल को कर सकते हैं। मर्द औरत के लिए, औरत मर्द के लिए कर सकती है। तो आइए नाज़रीन, अब हम जान लेते हैं कि आपने इस अमल को करना कैसे है। लेकिन इससे पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं और आपने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो खुदारा इस चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि ऐसे बहुत से वज़ाइफ, बहुत सी अमाल आपके हवाले डेली बेसिस पर करती रहूँगी। अब अमल क्या है? आप इस अमल को किसी भी नमाज के बाद कर सकते हैं। बावज़ू मुसल्ले पर बैठकर आपने सबसे पहले 3 बार आक़ाए कायनात हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में दरूद पढ़ना है। दरूद पाक अक़ीदत के साथ पढ़िएगा, प्यार के साथ पढ़िएगा, तवज्जो के साथ पढ़िएगा, पूरे शौक़ के साथ पढ़िएगा, पूरे इश्क के साथ, पूरी मोहब्बत के साथ पढ़िएगा। आपने जो दरूद पाक नमाज वाला है वो दरूद पाक पढ़ना है। आप चाहें तो अगर आपको नमाज वाला दरूद पाक नहीं आता तो आप 3 बार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी पढ़ सकते हैं या सल्लल्लाहु अलैहि मुहम्मद भी पढ़ सकते हैं। जो दरूद पाक आप आसानी से पढ़ सकते हैं, जिस दरूद पाक में आपके तलफ़्फ़ुज़ सही हैं, जिसको आप बेहतरीन तरीके से, बेहतरीन अंदाज में पढ़ सकते हैं, वो दरूद पाक 3 बार पढ़ लें। दरूद इब्राहिमी एक बार मेरे साथ भी पढ़िएगा ताकि सवाब हो। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। 3 बार दरूद पाक पढ़ते साथ ही फौरी तौर पर आपने सबसे पहले अपने मकसद की नियत करनी है। आप में से जो कोई जो चाहता है, जो कुछ भी मांगना चाहता है मांग ले। कबूलियत की घड़ियां हैं, तकदीर और नसीब के मुकद्दर का सितारा चमक उठेगा।
آج روزگار کے لیے پڑھ لو، بے اولاد ہو اولاد کے لیے پڑھ لو، تنگ دست ہو روزگار کے لیے پڑھ لو، میاں بیوی میں محبت کی کمی ہے پڑھ لو، کمی کے لیے پڑھ لو، نافرمان شوہر کے لیے پڑھ لو، قرض سے نجات کے لیے پڑھ لو، منصب شادی منصب نوکری کے لیے پڑھ لو، جس کی جو حاجت ہے، مقصد ہے، جو خواہش ہے آج مانگ لینا۔ آج اگر آپ کو لگتا ہے کہ آپ کی کوئی حاجت ناممکن ہے، آپ کو لگتا ہے کہ یہ کسی صورت بھی پوری ہو نہیں سکتی، تو آپ نے صرف اپنے مقصد کی نیت کرنی ہے۔ اپنے مقصد کی نیت کرتے ساتھ ہی فوری طور پر آپ نے ایک بار اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر وظیفے کا آغاز کرنا ہے۔ پھر فوری طور پر آپ نے اپنی آنکھوں کو بند کرنا ہے اور پوری توجہ اور دھیان کے ساتھ اپنے مقصد کو ذہن میں رکھنا ہے۔ پھر آپ نے گلاس میں پانی لے لینا ہے، اب اس کو آپ نے اپنے پاس رکھ لینا ہے، اور پھر آپ نے اس پانی کے گلاس پر پہلا جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ قرآن پاک کی ایک آیت کا وظیفہ ہے۔ وہ آیت سلام قولا من رب رحیم ہے۔ آپ نے اس آیت کو کیسے پڑھنا ہے اور کتنی بار پڑھنا ہے توجہ کیجئے گا۔ سلام قولا من رب رحیم ایک بار ہو گیا، سلام قولا من رب رحیم دو بار ہو گیا، سلام قولا من رب رحیم تین بار ہو گئی۔ اس طرح سے آپ ہاتھ کی انگلیوں پر پڑھ لیں یا تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں۔ آپ نے صرف 21 بار پڑھنا ہے اور ہر بار آپ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم کے ساتھ پڑھنا ہے۔ جیسے ہی آپ نے سلام قولا من رب الرحیم کو 21 بار پڑھ لیں تو پھر آپ نے پانی کی گلاس پر پھونک مار دینی ہے اور پھر آگے کا عمل آپ نے کرنا ہے۔ دوسرے نمبر پر آپ نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے دو نام پڑھنے ہیں، وہ مبارک نام یا رزاق یا حفیظ ہیں۔ ان دو ناموں کو آپ نے کیسے پڑھنا ہے اور کتنی بار پڑھنا ہے ملاحظہ فرمائیں۔ یا رزاق یا حفیظ ایک بار ہو گیا، یا رزاق یا حفیظ دو بار ہو گیا، یا رزاق یا حفیظ تین بار ہو گیا۔ اس طرح سے آپ یا رزاق یا حفیظ کو دائیں ہاتھ کی انگلیوں پر پڑھ لیں یا تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں۔ آپ نے 313 بار پڑھنا ہے اور پھر پانی پر پھونک مار دینی ہے۔ تیسرے نمبر پر آپ نے سورہ فاتحہ پڑھنی ہے۔ سورہ فاتحہ کی تلاوت سماعت فرما لے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین آمین۔ سورہ فاتحہ کو آپ نے صرف 3 بار پڑھنا ہے اور پھر پانی پر پھونک مار دینی ہے، اور پھر 3 بار درود پاک پڑھیے گا جو آپ نے عمل کے شروع میں پڑھا تھا، اور پھر آخر میں 3 مرتبہ آپ نے استغفر اللہ پڑھنا ہے۔ استغفر اللہ ایک بار ہو گیا، استغفر اللہ 2 بار ہو گیا، استغفر اللہ 3 بار ہو گیا۔ اس طرح سے آپ استغفر اللہ کو ہاتھ کی انگلیوں پر پڑھ لیں یا تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں۔ آپ نے 33 بار پڑھنا ہے۔ جیسے ہی آپ 33 بار استغفر اللہ پڑھ لیں تو آپ کا عمل مکمل ہو جائے گا۔ یہ عمل 5 دن تک لگاتار کرے اور وہ پانی خود پئیں اور سارے گھر والوں کو بھی پلائیں۔ دنیا کے جس مقصد کے لیے بھی آپ اس عمل کو کریں گے انشاءاللہ اس مقصد میں آپ کو کامیابی نصیب ہوگی اور اسی مقصد میں آپ کامیاب ہو جائیں گے۔ ویڈیو کو زور ثواب کی نیت سے صدقہ جاریہ سمجھ کر آگے شیئر کرنا نہ بھولیے گا۔ آپ کے ایک شیئر سے کسی کی زندگی میں آسانی آ سکتی ہے۔ اللہ تعالی ہم سب مسلمانوں کو نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالی ہم نے 5 وقت کی نماز پابندی کے ساتھ ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ دعا ہے کہ رب کریم میرا سننا اور آپ کا سننا اپنے بارگاہ الہی میں قبول و منظور فرمائے، آمین۔ ناظرین، اپنے رزق میں برکت اور وسعت کے لیے اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے کوئی ایک نام کمنٹ میں ضرور لکھیں۔ جزاک اللہ خیر۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو، آمین۔